बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं, हुकूमत ने बिजली और गैस के गैर रजिस्टर्ड कमर्शियल और सनती सार्फिन के गिर्द घेरा तंग कर दिया। नॉन फाइलर सार्फिन पर 17% इजाफी टैक्स आयद कर दिया। FBI ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ये रिपोर्ट देखिए। टैक्स रिटर्न न भरने वाले ताजरों और सनतकारों पर कड़ा वक्त आ गया। हुकूमत ने बिजली और गैस के नॉन फाइलर्स, कमर्शियल और सनती सार्फिन पर टैक्सों का इजाफी बोझ डाल दिया। नॉन फाइलर्स, कमर्शियल और सनती सार्फिन के बिलों पर 5 से 17% इजाफी टैक्स आयद कर दिया गया। 10,000 रुपये माहाना बिल पर 5%, 10 से 20,000 रुपये माहाना बिल पर 7% और 20 से 30,000 रुपये माहाना बिल पर 10% इजाफी टैक्स लगेगा। 30 से 40,000 रुपये माहाना बिजली और गैस के बिल वाले कमर्शियल सार्फिन पर 12%, 40 से 50,000 रुपये माहाना बिल पर 15% और 50,000 रुपये से ज्यादा बिल पर 17% इजाफी टैक्स लगा दिया गया। FBI ने सनती और कमर्शियल सार्फिन पर इजाफी टैक्स का SRO जारी कर दिया। महंगाई के असरात कपड़ा मार्केट में भी जाहिर होने लगे। कपड़ा मार्केट के ताजिर कहते हैं, मार्केट में गाहक न होने के बराबर है। कपड़े के रेट्स भी 10% तक कम हो गए हैं। आपको इस खबर से आगाह करें, महंगाई के असरात कपड़ा मार्केट में भी जाहिर होने लगे। कपड़ा मार्केट के ताजिर कहते हैं कि मार्केट में गाहक न होने के बराबर है। कपड़े के रेट्स भी 10% तक कम हो गए हैं। फैसलाबाद में महंगाई असरात कपड़ा मार्केट्स में भी जाहिर होने लगे हैं। कपड़े की कीमत 10% तक कम हो चुकी है। महंगाई की वजह से मार्केट्स में गाहक ही मौजूद नहीं। लूम इंडस्ट्री भी बंद होने जा रही है। आपको इस खबर से आगाह करें कि बेरोजगारी में भी इजाफा होने का खदशा बढ़ गया है। आपको इस खबर से आगाह करें कि महंगाई के असरात कपड़ा मार्केट में भी जाहिर होने लगे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं फजील अहमद से। जी फजील, बताएगा। जी बिल्कुल, महंगाई के असरात कपड़ा मार्केट में भी असरअंदाज होने लगे हैं और कपड़ा मार्केट के ताजरों की जानिब से कहा जा रहा है कि बढ़ती हुई महंगाई की वजह से मार्केट में गाहक जो हैं वो ना होने के बराबर हैं और कारोबार शदीद मुतासर हो रहे हैं। ख़ास तौर पर कपड़े का जो कारोबार है वो महंगाई की वजह से इन दिनों में मुतासर जा रहा है और कपड़े की कीमत भी 10% तक जो है वो कम हो चुकी है, जिसकी वजह से पावर लूम मालकान जो हैं वो भी लूमें बंद करने के लिए तैयार हो रहे हैं और इसके असरात जो हैं वो कारोबार पर बुरे साबित हो सकते हैं। सिटी क्लाथ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं क्या कहते हैं। जी शेख साहब, बताइएगा क्या कहते हैं महंगाई के हवाले से और जो कारोबार पर कैसे असरअंदाज हो रही है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बताना चाहता हूँ कि 3 माह से जो है ये कपड़े का कारोबार काफ़ी इस वक्त मुतासिर हो चुका है। धागे की कीमतों में इजाफा हो रहा है, मगर जो कपड़ा है इसकी कीमतों में बहुत ज़्यादा कमी हो चुकी है। तकरीबन 10% तक इस वक्त कपड़े की कीमतें कम हो चुकी हैं, जिसकी वजह से हमारा जो वीविंग का सेक्टर है वो हफ्ते में 3 दिन बंद हो रहा है। आगे 20 तारीख के बाद कुछ इलाकों ने फैसला किया कि हमने मुकम्मल तौर पर अपनी लूमें बंद कर देनी है। अगर लूमें बंद होती है, इसके साथ साथ साइजिंग भी बंद हो जाएगी, इसके साथ साथ डाइंग यूनिट्स, मुकम्मल इंडस्ट्री जो है वो बंद हो जाएगी। हुकूमत को चाहिए कि बिजली, गैस, पेट्रोल की कीमतों में जो है वो कमी की जाए, ताकि जो है ये हमारा जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है ये अच्छी तरीके से चल सके। अगर हमारे जो है मजदूर बेरोज़गार होंगे तो यकीनन जो है चोरी डकैतियों में इजाफा होगा। इनको चाहिए कि यहाँ रोज़गार के मौके फराहम करें। जी बिल्कुल, ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है कि फैसलाबाद की जो इंडस्ट्री है वो बंद हो जाएगी, जिसकी वजह से जो बेरोज़गारी है वो भी बढ़ेगी और इसके अलावा जो महंगाई है उसमें भी मज़ीद इजाफा हो सकता है। और जो कपड़े की कीमतें कम हो रही हैं उसकी वजह यह है कि महंगाई बढ़ने की वजह से डिमांड जो है अब वो कम हो चुकी है और जिसकी वजह से पावरलूम मालकान का जो कपड़ा वहाँ से निकलता है वो उनको कम कीमत में देना पड़ता है और इसी वजह से वो मजबूर होकर अपनी महंगाई में मजीद इजाफा होगा। बहुत शुक्रिया फजील तफसीलात से आगाह करने के लिए। चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अली अफसर की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। चीफ सेक्रेटरी का कुछ अजला में सब्जियों के निस्बतन ज़ायद निर्खों पर इजहार बरहमी किया गया। फैसलाबाद चिन्योट में सब्जियों की गिरानी से मुतालिक रिपोर्ट तलब कर ली गई। डिप्टी कमिश्नर दफातर में बैठने के बजाय फील्ड में जाकर खुद सूरत हाल का जायजा लें। चीफ सेक्रेटरी की हिदायत पर इजलास में कमिश्नर फैसलाबाद की शिरकत। आपको इस खबर से आगाह करें कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब
کامران علی افضل کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ چیف سیکرٹری کا کچھ اضلاع میں سبزیوں کے نسبتاً زائد نرخوں پر اظہار برہمی۔ فیصل آباد چنیوٹ میں سبزیوں کی گرانی سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی گئی۔ ڈپٹی کمشنر دفاتر میں بیٹھنے کے بجائے فیلڈ میں جا کر خود صورتحال کا جائزہ لیں۔ چیف سیکرٹری کی ہدایت پر اجلاس میں کمشنر فیصل آباد کی شرکت۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، چیف سیکرٹری پنجاب کامران علی افضل کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ چیف سیکرٹری کا کچھ اضلاع میں سبزیوں کے نسبتاً زائد نرخوں پر اظہار برہمی کیا گیا۔ فیصل آباد چنیوٹ میں سبزیوں کی گرانی سے متعلق رپورٹ طلب۔ ڈپٹی کمشنر دفاتر میں بیٹھنے کے بجائے فیلڈ میں جا کر خود صورتحال کا جائزہ لیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عمران اسلم سے، جو بتائے گا۔ جی بالکل، چیف سیکرٹری پنجاب کامران علی کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا ہے۔ چیف سیکرٹری کا کچھ اضلاع میں سبزیوں کے نسبتاً زائد نرخوں پر اظہار برہمی کا ظاہر کیا ہے، جس میں فیصل آباد چنیوٹ میں سبزیوں کی گرانی سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ اکاڑا، سیالکوٹ، فیصل آباد، چنیوٹ، قصور اور کھانے والے میں سبزیوں کی گرانی سے کافی ریٹ بڑھا دیے گئے ہیں۔ متعلقہ ڈپٹی کمشنر ان تمام امور پر رپورٹ پیش کریں۔ منڈیوں میں نیلامی کے عمل کی ڈپٹی کمشنر خود نگرانی کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ بعض ضلع کی منڈیوں میں اشیاء کی زائد قیمتوں کا مقرر ہونا بالکل بلا جواز ہے۔ چیف سیکرٹری نے تمام اضلاع سمیت ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کو بھی سبزی منڈیوں کی نگرانی کے حوالے سے ہدایات جاری کی ہیں، اور اس موقع پر کہنا تھا کہ مصنوعی مہنگائی کے مسئلے پر قابو پانے کے لیے افسران کو متحرک انداز میں کام کرنا ہوگا۔ پرائس کنٹرول کے حوالے سے کارکردگی کی باقاعدگی سے جائزہ لیا جائے، غفلت اور کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی، اور یہ تمام فیصلے چیف سیکرٹری کامران علی ہدایات جاری کر دی گئی۔ بہت شکریہ عمران تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد ملر ٹاؤن گل چوک منظور پارک پی ایچ اے کی غفلت کی نظر ہو گیا۔ پاک تالاب کا منظر پیش کرنے لگا۔ سیوریج کے گندے پانی سے بیماریاں پیدا ہونے لگی۔ شہری پی ایچ اے پر برس پڑے۔ آپ کو عوامی مسائل کے حوالے سے آگاہ کریں۔ فیصل آباد ملر ٹاؤن گل چوک منظور پارک پی ایچ اے کی غفلت کی نظر ہو گیا۔ پاک تالاب کا منظر پیش کرنے لگا۔ سیوریج کے گندے پانی سے بیماریاں پھیلنے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ شہری پی ایچ اے پر برس پڑے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اویس علی سے، جو اویس بتائے گا علاقہ مکین کیا کہتے ہیں۔ جی بالکل، ملر ٹاؤن گل چونک میں بنایا گیا پی ایچ اے کی جانب سے مثالی منظور پارک جو ہے وہ پی ایچ اے کی غفلت کے باعث تالاب کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ پارک میں موجود جو ہے وہ سیوریج کا گندا پانی علاقہ مکینوں کے لیے وبال جان بن چکا ہے۔ طرح طرح کی بیماریاں جو ہیں وہ پھیل رہی ہیں، مگر اس کے باوجود پی ایچ اے کی جانب سے منظور پارک سے جو ہے وہ نہ تو یہاں پر کسی قسم کی جو ہے وہ پانی نکالا جا رہا ہے اور نہ ہی کوئی صفائی کا عمل کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ علاقہ مکین موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں اس والے سن کا کیا کہنا۔ اچھا، آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ یہاں پر گندے پانی کے جوہر موجود ہیں پارک کے اندر، کیا کہیں گے اس والے سے؟ کن مشکلات کا آپ کو سامنا ہے؟ بہت مشکلات کا سامنا ہے۔ یہ بچے ادھر کھیلتے ہیں، گندا پانی ہے، بیماریاں پھیلتی ہیں، اور دیکھیں آپ کتنا گندی حالت ہے، کتے پھیر رہے ہیں اس کے اندر۔ پی ایچ اے کو چاہیے کہ اس کا خیال رکھے اسے۔ ہاں جی بالکل، اس میں بہتری لانی چاہیے۔ کچھ اور لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ ہمیں بتائیے گا کہ یہاں پر گندے پانی کے جوہر موجود ہیں، کن مشکلات کا سامنا ہے؟ جی اتنے سیوریج کا کوئی نظام نہیں ہے، جو گٹراں دا جنہ گندا پانی سارا پارک دے اندر آ جاتا، کتے پھیرے نے، بارش کا پانی اتنے مہینہ مہینہ رکیا رہتا، کوئی سسٹم نہیں ہے۔ منظور پارک ہے ایف ڈی سٹی کا، تو کوئی توجہ نہیں ہے، انتظامیہ چاہیے دل دیکھے۔ ہاں جی بالکل، منظور پارک میں جو ہے وہ سیوریج کا پانی موجود ہے، جو علاقہ مکینوں کے لیے وبال جان بنا ہوا ہے۔ علاقہ مکینوں کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ پی ایچ اے حکام جو ہے وہ یہاں پر ان کی ٹیمیں آ کر جو ہے وہ پانی کو صاف کریں، پانی کو صاف کیا جائے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ چنیوٹ میں صاف پانی شہریوں کی پہنچ سے دور ہونے لگا۔ شہر کے متعدد واٹر فلٹریشن پلانٹ خستہ حال۔ محلہ معظم شاہ واٹر فلٹریشن پلانٹ کی ٹوٹیاں غائب ہو گئی۔ فلٹریشن پلانٹس پر صفائی ستھرائی کی ناقص صورتحال ہونے پر شہری مایوس ہو گئے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عبدالقدیر سے، جو بتائیے گا۔ بالکل، چنیوٹ کے شہری صاف پانی سے محروم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں چنیوٹ کے علاقے محلہ معظم شاہ اور محلہ راجہ میں، اور دیکھا جا سکتا ہے کہ علاقے کا واحد
फिल्ट्रेशन प्लांट जो है वो हुकूमती नज़रों से ओझल दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जो नल लगाए गए थे वो जो है वो गायब हो चुके हैं। आप देख भी सकते हैं कि यहाँ पर जो टूटियां हैं वो अरसा दराज से यहाँ पर मौजूद नहीं है, जबकि जो टूटियां लगी हुई हैं उसमें जो है वो पानी नहीं आ रहा, जिसकी वजह से जो इलाका मकीन है वो साफ पानी से महरूम होते हुए दिखाई दे रहा है। बारहा दफ़ा इलाका मकीनों की जानब से इस वाटर फिल्ट्रेशन मौजम शाह और इसके अलावा मोहल्ला राजा और दीगर जो पहाड़ी इलाकों के मकीन हैं उनको साफ पानी ना मिलने की वजह से जो है वो शिकायत का अंदराज भी हुआ, लेकिन कोई सद्देबाब नहीं निकाला गया। आप बताइएगा कि यहाँ पर साफ पानी के असूल में कितनी परेशानी होती है? परेशानी बहुत होती है जी। एक ही है मोहल्ला मौजम शाह में प्लांट, तो रश भी काफ़ी होता है लेकिन सफाई कोई नहीं, कोई टूटियाँ वगैरह भी सही नहीं, ऐसे तरह खाली पी गई हैं। तो मेहरबानी करके ऐसा मसला हल किया जाए। बिल्कुल, इलाका मकीन शदीद परेशान है। साफ पानी के हसूल के लिए इन्हें जो है वो काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। ये इलाके का वाहिद सरकारी तौर पर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाया गया जो कि साल 2005 में लगाया गया था, लेकिन इस जो फिल्ट्रेशन प्लांट है इसकी जो मुरम्मत है और इसके साथ साथ यहाँ पर जो तमाम तर इकदाम करने थे वो ताहाल नहीं किए जा सके। इलाका मकीनों ने मुतालबा किया है कि जल्द से जल्द साफ पानी के फराहमी को यकीनी बनाया जाए ताकि परेशानी का सामना साफ पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद में महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन को रवा माली साल के दौरान नई कार्स, मोटरसाइकिल्स और दीगर कमर्शियल व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन से 10 करोड़ रुपए की आमदन हुई। टैक्स वसूली में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 40% इजाफा हुआ। आपको इस खबर से आगाह करें कि फैसलाबाद में महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन को रवा माली साल के दौरान नई कार्स, मोटरसाइकिल्स और दीगर कमर्शियल व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन से 10 करोड़ रुपए की आमदन हुई। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, अपडेट कीजिएगा। जी, महकमा एक्साइज टैक्सेशन एंड नार्कोटिक्स कंट्रोल को रवा माली साल के पहले 2.5 महीनों के दौरान नई कारों, मोटरसाइकिलों और दीगर कमर्शियल व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन से गुज़श्ता माली साल के मुकाबले में रवा साल 40% ज़ायद आमदन हुई है। तमाम माली साल के पहले 2.5 महीनों के दौरान 20,000 नई कारें, मोटरसाइकिल और दीगर कमर्शियल व्हीकल्स रजिस्टर्ड हुई हैं और जिससे मजमूई तौर पर 10 करोड़ रुपए महकमे को आमदन हुई है। गुज़श्ता साल इसी अरसे के दौरान रजिस्टर्ड होने वाली नई कारों की जो रफ्तार थी वो 100 के लगभग थी। ताहम रवा माली साल के दौरान पहले 2.5 महीनों में 1000 नई कारें जिसमें लग्जरी गाड़ियां भी शामिल हैं वो फैसलाबाद से रजिस्टर्ड हुई हैं, जिनसे महकमे को खातिर खा आमदन हुई है और मजमूई तौर पर गुज़श्ता साल के मुकाबले में 40% ज़ायद रेवेन्यू हासिल हुआ है। एक्साइज हुक्काम के मुताबिक यूनिवर्सल सिस्टम लागू होने से मुकामी सतह पर गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन का अमल है उसमें तेज़ी आई है और बजाय इसके कि गाड़ी मालिकान बड़े शहरों का रुख करें तभी वो फैसलाबाद से ही नंबर लगवा रहे हैं, जिससे उसकी आमदन में इजाफा हुआ है और आमदन में इजाफा हुआ है। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। खबर शामिल करें, घरेलू और कारोबारी मुलाजमीन की रजिस्ट्रेशन के लिए कारोबार एतमाद ऐप मुतारिफ करवा दी गई। ऐप पर हर शहरी पंजाब पुलिस की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेगा। रजिस्टर करवाने से शहरियों को थानों के चक्कर काटने से निजात मिलेगी। मुलाजिम रखने से कारोबार एतमाद ऐप में दर्ज किया जाएगा। मुलाजिम जराइम पेशा होने की सूरत में फौरी इतला मौसूल हो जाएगी। आपको इस खबर से आगाह करें, घरेलू और कारोबारी मुलाजमीन की रजिस्ट्रेशन के लिए कारोबार एतमाद ऐप मुतारिफ करवा दी गई। ऐप पर हर शहरी पंजाब पुलिस की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेगा। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं तैयब मकबूल से। पंजाब पुलिस की जानब से घर और कारोबार महफूज बनाने के लिए कारोबार एतमाद एप्लीकेशन का आगाज़ कर दिया गया है। ये एप्लीकेशन पंजाब पुलिस की वेबसाइट से कोई भी शहरी डाउनलोड कर सकता है और कोई भी घरेलू मुलाजम या कारोबार पर कोई मुलाजम रखने से कबल उसका तमाम तर डाटा इस कारोबार एतमाद ऐप में फीड किया जाएगा। अगर कोई जराइम पेशा शख्स इस हवाले से रिकॉर्ड याफ्ता कोई मुलाजम होने की कोशिश करेगा तो पुलिस को फौरी तौर पर IT ब्रांच में उसकी इतला मौसूल हो जाएगी और उस शख्स को फौरी तौर पर पुलिस हिरासत में लेकर पूछगिछ शुरू कर दी जाएगी। IG पंजाब की जानब से पंजाब के तमाम रीजनल और ज़िले पुलिस सरबराहान को इस हवाले से अहकाम भी जारी कर दिए गए हैं कि पंजाब भर में हर ज़िले पुलिस सरबराह अपने मतहतान को ये हदायत करे और SHOs को ख़ास तौर पर पाबंद किया जाए कि वो अपने इलाका में
इस हवाले से तशहीर करें कि हर शहरी अपने मोबाइल में पंजाब पुलिस की वेबसाइट से कारोबार एतमाद ऐप को डाउनलोड लाजमन तौर पर करे और कोई भी मुलाजम खातून बच्चा या बड़ा मुलाजम रखने से पहले उसको लाजमी तौर पर उसका डाटा कारोबार एतमाद ऐप में लाजमी फीड किया जाए। इसी के साथ साथ आज पंजाब का ये भी कहना था कि कुछ अर्सा बाद इस मामले को चेक किया जाए कि कोई भी मिल ऑनर, कोई भी फैक्ट्री ऑनर, कोई भी ताजर, कोई भी छोटा मोटा दुकानदार और घरों में जितने भी मुलाजमीन काम कर रहे हैं उनका डाटा कारोबार एतमाद ऐप में फीड किया जा चुका है। अगर इस हवाले से किसी भी किस्म की कोताही सामने आती है तो घर के सरबराह या जो कारोबार का सरबराह है उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाए। उनका ये कहना था कि मुलाजमीन के ज़रिए वारदातें बढ़ रही हैं, जो लोग घरों में और कारोबार पर मुलाजमत हासिल करके वहाँ पर डकैती चोरी की वारदातें करवाने का सबब बन रहे हैं, उनकी रोकथाम के लिए पंजाब हुकूमत की जानिब से पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड के ज़रिए पंजाब पुलिस को ये ऐप जो है वो तैयार करके दी गई है और लाजमन तौर पर हर शहरी के मोबाइल में कारोबार एतमाद ऐप को लाजमन तौर पर। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। पंजाब भर की जेलों के मुलाजमीन की तनख्वाहों और अलाउंस के मुतालिक चेयरमैन फाइनेंस सेक्रेटरी की ज़ेरे क़यादत कल फिर इजलास होगा। जेल मुलाजमीन ने कल होने वाले इजलास पर उम्मीद भरी नज़रें जमा ली। आपको इस खबर से आगाह करें, पंजाब भर की जेलों के मुलाजमीन की तनख्वाहों और अलाउंस के मुतालिक चेयरमैन फाइनेंस सेक्रेटरी की ज़ेरे क़यादत कल फिर इजलास होगा। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं फरजाना सदीक से। जी फरजाना, आगाह कीजिएगा। पंजाब भर की जेलों की मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे और अलाउंस का जो मामला है वो बहुत दरीना है, जिसको आज तक हल नहीं किया जा सका। इसको लेकर बहुत दफ़ा जो है वो इजलास हुए, मीटिंग्स हुई, लेकिन ये मामला जूं का तू लटका हुआ है, जिसके बायस पंजाब जेलों की मुलाजमीन में इंतहाई मायूसी पाई जाती है, क्योंकि इनकी जो तनख्वाहें हैं वो दीगर डिपार्टमेंट्स यहाँ तक कि पुलिस के मुकाबले में भी बहुत कम है और उनकी ड्यूटी ज़्यादा है। इसके साथ साथ इनको कभी भी आज तक किसी किस्म का अलाउंस नहीं दिया गया। ताहम ये मामला बहुत दफ़ा ज़ेर बहस लाया गया, लेकिन एक दफ़ा कल से फिर इजलास होगा और ये पंजाब सेक्रेटरी फाइनेंस की ज़ेर क़यादत होगा, जिसमें एडिशनल सेक्रेटरी होम और आईजी जेल खाना जात भी शिरकत करेंगे और इसमें एक दफ़ा फिर से इस मामले को ज़ेर बहस लाया जाएगा। पंजाब भर की जेलों के अलाउंस को डिस्कस किया जाएगा। तमाम इस दफ़ा उम्मीद दी जा रही है कि मंजूरी कर ली जाएगी, लेकिन हर दफ़ा कोई भी इजलास और मीटिंग हो तो यही कहा जाता है कि मंजूरी हो जाएगी या मंजूरी हो चुकी है, लेकिन चंद दिनों बाद पता चलता है कि ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ और न ही कोई ऐसा फैसला लिया गया है। लेकिन कल होने वाले इजलास से एक दफ़ा फिर से पंजाब जेल की मुलाजमीन के दिलों में ये उम्मीद जाग उठी है कि शायद कल ये फैसला ले लिया जाए। ताहम जेल मुलाजमीन के लिए ये बड़ा अहम इजलास होगा और इस फैसले के वो बहुत ही बेताबी। ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। ट्रेन में सफर करने वाले हो जाएं होशियार, बगैर वैक्सीनेशन के पाबंदी है बरकरार, सर्टिफिकेट है लाजमी करार, नहीं तो करना होगा लंबा इंतजार। ये रिपोर्ट देखिए। टैक्सिंग में रेल का सफर कोरोना वैक्सीनेशन के साथ मशरूत हो चुका है। जो वैक्सीन करवाएगा वही ट्रेन पर जाएगा। टिकट लेने के लिए मुसाफिरों के लिए कोरोना वैक्सीन का सर्टिफिकेट लाजमी करार दिया गया है। जिसके पास सर्टिफिकेट नहीं वो मैसेज भी दिखा सकता है। पहले पूछते हैं भी ताड़े को कोरोना वायरस वाला सर्टिफिकेट है, मास्क वगैरह पहन के अंदर दाखिल होना, तो 75% रिजर्वेशन कर रहे। स्टेशन मास्टर का कहना था जिन शहरियों ने वैक्सीन नहीं करवाई इन्हें टिकट्स जारी नहीं कर रहे। दूसरी जानिब शहरियों का कहना था वैक्सीन कार्ड न होने के बायस ओपन टिकट पर सफर कर रहे हैं। मैं टिकट करवान आया सी जी, वो कह रहे अपना वैक्सीन कार्ड लेके आओ तो नहीं तो टिकट नहीं मिलना, तो ओपन टिकट 'ਚ मैं सफर कर रहा हूँ। मैं अपना वैक्सीन का कार्ड दिखाया उन्होंने मैंने टिकट दे दिता। मेरे नाल दे कई मुसाफिर आ जिन्हों को नहीं कार्ड हैगा, उन्होंने टिकट नहीं मिली हैगी, ओपन टिकट से सफर करन दे। स्टेशन मास्टर का मजीद कहना था कि रहमान बाबा, पाकिस्तान एक्सप्रेस, मिल्लत और शालीमार में 70% बुकिंग कर रहे हैं, जबकि 30% नशिस्तें खाली छोड़ रहे हैं। बुकिंग करवानी है तो वैक्सीनेशन लाजमी करवानी होगी। वैक्सीनेशन नहीं होगी ट्रेन में सफर तो कर सकेंगे मगर ओपन टिकट पे। कैमरामैन मोहम्मद जवाद के साथ तैयब सैफ, टोबा टैक्सी। जंग में ज़िला इंतजामिया की जानिब से शजरकारी मुहिम को कामयाब बनाने के लिए सालाना तरक्याती बजट में से बड़ी रकम शजरकारी के लिए मुख्तस कर दी गई। हर प्रोजेक्ट का 1% शजरकारी के लिए मुख्तस किया जाएगा। चिन्योट रोड पर जिला चिन्योट की बाउंड्री तक शजरकारी के बड़े प्रोजेक्ट की मंजूरी भी दे दी गई है। इसी पर मजीद बात करेंगे उवैस खान से। जो उवैस बताएगा।
ضلع انتظامیہ کی جانب سے شجرکاری مہم کو تیز کرنے کے لیے اہم قدم سامنے آئے ہیں، جس میں سالانہ ترقیاتی فنڈز کے اندر موجود تمام منصوبہ جات میں سے 1% جو ہے وہ شجرکاری مہم کے لیے مختص کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے اس فیصلے کی منظوری دیتے ہوئے خاص طور پہ جو ہے وہ ضلع بھر کے اندر جو ہے وہ مرکزی شاہراہوں پر جو ہے وہ شجرکاری مہم کو کامیاب بنانے کے والے سے اقدامات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق چنیوٹ روڈ کو جو ہے وہ چنیوٹ ضلع کی باؤنڈری تک جو ہے اس میں پلانٹیشن کا عمل مکمل کیا جائے گا، اور اس حوالے سے اس سے قبل بھی جو ہے وہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے محکمہ فارسٹ کے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ 6.1 ملین روپے کی خطیر رقم جو ہے وہ جمع کروائی گئی ہے، جس کے ذریعے جو ہے پلانٹیشن مہم کو کامیاب بنایا جائے گا۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق اس تمام تر اقدامات کا مقصد حکومت پنجاب کی جانب سے جاری کردہ شجرکاری مہم کو کامیاب کرنا ہے، جبکہ شہر کے مرکزی جگہوں پر چوراہوں پر بھی جو ہے پلانٹیشن کا عمل مکمل کیا جائے گا، جس سے شہر کی خوبصورتی میں مزید ٹھیک ہے، اضافہ۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں مثالی کامیابی پر انجمن تاجران لیک سٹی کی جانب سے ایگزیکٹو ممبر نامزد ہونے پر صدر چودھری غلام حسین کے اعزاز میں استقبالیہ دیا گیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں شراز پر سے۔ جی شراز، آگاہ کیجیے گا۔ فیصل آباد کی لیک سٹی سے آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں، جہاں پر فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری میں جو انتخابات برائے سال 2021-22 میں نیشنل گروپ نے جو مثالی کامیابی حاصل کی ہے، اس کو باقاعدہ طور پر آج سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے۔ غلام حسین جو کہ ایسوسیٹ کلاس سے ایگزیکٹو نامزد ہوئے ہیں، ان کو مبارکباد پیش کی جا رہی ہے۔ انجمن تاجران لیک سٹی کے تمام ٹریڈرز، تاجر حضرات موجود ہیں، خاص طور پر فاروق یوسف جو کہ سابق سینئر نائب صدر ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے، انہوں نے بھرپور شرکت کی ہے مہمان خصوصی کے طور پر، اور اپریشیٹ کر رہے ہیں لیک سٹی کو، لیک سٹی پلازا کو، تاجروں کو، اور خاص طور پر غلام حسین کی جو ایفرٹس ہیں ان کو ان سے بات کرتے ہیں، وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے۔ بڑا اچھا لگ رہا ہے، اور سب سے پہلے مبارکباد آپ کو دینی چاہیے، آپ کی اس میں بہت ساری ایفرٹس ہیں۔ کیا کہیں گے جو الیکشنز ہوئے ہیں اس میں مثالی ووٹ حاصل کیے، 912 ووٹ غلام صاحب نے حاصل کیے، کیا کہیں گے؟ پہلی دفعہ الیکشن کانسیڈر کیا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شراز، سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا، اور پھر میں یہ تمام لیک سٹی کے جتنے بھی میرے دوست کھڑے ہیں، ان کے چیئرمین، وائس چیئرمین اور غلام حسین، ان سب کو مبارکباد پیش کروں گا کہ انہوں نے ایک تاریخی کامیابی حاصل کی، اور بلا شبہ نیشنل گروپ جو ہے، میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ نیشنل گروپ جو ہے وہ واحد تاجر نمائندہ جماعت ہے، اور شراز اس دفعہ فیصل آباد چیمبر آف کامرس میں انجمن تاجران لیک سٹی، امبرائڈری ایسوسی ایشن اور انجمن تاجران وکیلوں والی گلی، انہوں نے مل کے ایک اپنا نمائندہ جو ہے وہ چیمبر میں جو ہے دیا۔ بتائیے گا، ایک ایسا شخص جس کے پاس ووٹ بینک بھی تھا اور نیشنل گروپ کے ساتھ وہ سال سے اٹیچ تھا، اس نے نیشنل گروپ چھوڑا تو اس کے پاس صرف 45 ووٹ رہے، ایک ایسا شخص جو پہلی دفعہ نیشنل گروپ کے ساتھ کھڑا ہو رہا ہے وہ 912 ووٹ لے گیا۔ شراز، بالکل یہی وہ وجہ ہے کہ نیشنل گروپ نے ہمیشہ خدمت پہ اور بزنس کمیونٹی کے مسائل کو سمجھا ہے، اور اس مسائل کو لے کے چلتے ہیں، ان کا سلوشن دیتے ہیں۔ یہ واحد وہ جماعت ہے جس کے پاس اس تاجر کمیونٹی کے مسائل کا حل ہے۔ اسی وجہ سے نیشنل گروپ کے پلیٹ فارم سے غلام حسین جو کہ پہلی دفعہ ان کا ووٹ بنا، ان کو صرف 3 سال ہوئے ہیں اپنے آپ انہوں نے انٹروڈیوس کرایا فیصل آباد چیمبر میں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ہیرا ہے جو لیک سٹی نے فیصل آباد چیمبر کو دیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی مجھے یہ کبھی یقین ہے کہ غلام حسین جو فیصل آباد چیمبر کے ایسٹ ثابت ہوں گے۔ اس مارکیٹ کے تمام مسائل آپ کے کندھوں پر ہے، کیا کہیں گے سوال؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں اللہ کریم کا شکر گزار ہوں جو ہمارے گروپ لیڈر ہے، جو ہمیں چیز کر رہے ہیں، سب جو ایسوسیشنز ہیں ان کو، فاروق یوسف صاحب، میں ان کو ویلکم کرتا ہوں لیک سٹی پلازا میں اور ملحقہ مارکیٹوں میں، اور میں اپنے تاجران بھائیوں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے گروپ لیڈر اور مجھے یہاں پر ویلکم ریسیپشن دی۔ یہ مسائل ڈے فرسٹ سے آپ کے ساتھ ساتھ اس کا حل نکل رہا ہے، اور آپ نمایاں کرتے ہیں C41 جو ہے، اس کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مسائل کا حل ہو رہا ہے، تو آپ کو یہ سب محبت بھرے چہرے، خوبصورت چہرے نظر آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ چہرے جو ہیں، یہ چہرے ان سب نے بڑی ایکسپیکٹیشنز اور بڑی امیدیں لگائی۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ٹیکو سنگھ کے نام پر ایک پارک بنا اور پھر شہر آباد ہوا، مگر انتظامیہ کی غفلت سے ٹیکو سنگھ کی یادگار سمیت پارک بدحالی کا شکار ہوا، جسے بحال کرنے کا کام تو شروع ہوا، مگر یہ پارک کیسے بنا اور ٹیکو سنگھ آخر تھا کون، یہ رپورٹ دیکھیے۔ اس کا نام کیسے پڑا؟ ٹیکو سنگھ کون تھا؟ آخر
اس نے ایسا کیا کام کیا تھا کہ آج وہ تو نہیں ہے مگر اس کا نام امر ہو چکا ہے؟ آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ انگریز دور میں ریل پٹڑی کا جال بچھا تو ٹوبا منڈی پر بھی اس کا اسٹیشن بنایا گیا۔ اسٹیشن کا نام تجویز کرنے پر کرہ فال ٹیکو سنگھ کے نام نکلا، جو اسٹیشن کے ساتھ ملحق پیپل کے درخت کے نیچے ہر خاص و عام کو بلا تفریق پانی پلاتا تھا۔ پانی کے بڑے مٹکے، ساتھ میں پانی کا جوہر اور درویش ٹیکو سنگھ اس شہر کی پہچان بن گئے۔ پچھلے 7-8 سال سے پارک کا بالکل خیال نہیں رکھا جا رہا۔ اس کی جو حالت ہے بہت خراب ہو چکی ہے، تالاب میں بالکل پانی نہیں ہے، اور یہ جو آپ کو یہ جو جگہ نظر آ رہی ہے یہ بہت ہسٹوریکل جگہ ہے۔ اس شہر کا جو نام ہے وہ یہاں سے ہی پڑا تھا، ٹیک سنگھ کے نام پہ۔ یہ جو جگہ ہے اس کی حالت بھی بہت خراب ہو چکی ہے۔ بعد ازاں ٹیکو سنگھ کی یادگار کو محفوظ کرنے کے لیے انتظامیہ نے وہاں پارک بنا دیا، مگر کچھ عرصہ بعد وہ پارک بدحال ہوا اور لوگوں نے آنا چھوڑ دیا اور ٹیکو سنگھ کو بھی بھولنے لگے، جس پر سٹی 41 نے حکام بالا کی توجہ اس جانب مبذول کروائی تو بحالی کا کام شروع ہوا۔ یہ بہت اچھا انتظامیہ کا قدم ہے، انہوں نے کام کروانا سٹارٹ کر دیا ہے کچھ دن سے، اور 1 منتھ کے اندر اندر یہ پارک امید ہے کہ اپنی پہلی حالت میں واپس آ جائے گا۔ ٹیکو سنگھ کا کنواں تو اب خشک ہو چکا مگر اس کی یادگار برقرار ہے، جبکہ شہریوں نے انتظامیہ سے ٹیکو سنگھ کے نام سے منسوب تمام یادگاروں کو اصل حالت میں بحال کرنے کا مطالبہ کیا اور ساتھ ہی میوزیم بنانے کی خواہش کا بھی اظہار کیا ہے۔ اس پیپل کی گھنی چھاؤں میں جب لو بھی چلتی تھی تو ٹھنڈی ہو جاتی تھی، اور اس ٹھنڈی چھاؤں میں بیٹھنے کے لیے لوگ دور دراز سے آتے تھے، اور اسی چھاؤں میں ایک ٹیکو سنگھ بیٹھا ہوتا تھا جو ان مٹکوں سے پانی بھر کر شہریوں کو پلاتا تھا۔ مگر آج اس ٹیکو سنگھ کی یاد کو، اس کی یادگار کا حال جو ہے آپ کے سامنے ہے، جہاں پر پیپل کا درخت تو موجود ہے، ہوا بھی موجود ہے، چھاؤں بھی موجود ہے، ٹیکو سنگھ نہیں ہے، یہاں پر پانی پینے کے لیے آنے والے لوگ موجود نہیں ہیں۔ کیمرہ مین محمد جواد کے ساتھ طیب سیف، ٹوبا ٹیکس۔